बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अशअस इब्न असलम कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से दरियाफ़्त किया कि अगर एक आदमी मशरिक़ में हो और दूसरा मग़रिब में और उन दोनों का वक्त एक ही हो या किसी जगह रूह कब्ज़ करनी हो जहाँ वबा फैली हो या जंग हो रही हो तो तुम क्या करते हो? उन्होंने कहा कि अल्लाह के हुक्म से रूहों को बुलाता हूँ और वो मेरी उंगलियों के दरमियान समा जाती हैं तो मैं उन्हें कब्ज़ कर लेता हूँ। एक और रिवायत ये भी है कि पूरी ज़मीन मलकुल मौत के लिए एक प्लेट की तरह है, वो जिसे चाहता है उसमें से ले लेता है। वहाब इब्न मंबा कहते हैं कि एक बादशाह ने किसी जगह जाने का इरादा किया, सफ़र करने के लिए बेहतरीन लिबास मंगवाया और बेहतरीन सवारी मंगवाई। उस पर सवार होकर शान व शौकत और मुतकब्बिराना अंदाज से निकला कि उसके नज़दीक किसी आदमी की कोई अहमियत न थी। तो उसी दौरान उसके पास एक बदहाल शख्स आया और उसे सलाम कहा, लेकिन बादशाह ने अपने गुरूर व तकब्बुर की वजह से उसके सलाम का जवाब न दिया। उस शख्स ने उस घोड़े की लगाम को पकड़ ली। बादशाह ने कहा कि लगाम पकड़कर तो तूने बहुत बड़ी गलती की है। उसने कहा, मैं तेरे पास एक काम से आया हूँ। बादशाह ने कहा, मेरे उतरने का इंतज़ार करो। उसने कहा, नहीं, इस वक्त का काम है। ये कहकर उसने लगाम को ज़ोर से झटका दिया। बादशाह ने कहा, ठीक है, अपनी ज़रूरत बयान करो। उस शख्स ने कहा, यह एक राज की बात है। बादशाह ने अपना चेहरा उसके करीब किया। उसने कान में सरगोशी की कि मैं मलकुल मौत हूँ। ये सुनकर बादशाह के चेहरे का रंग तब्दील हो गया और ज़बान लड़खड़ा गई और कहने लगा कि मुझे इतनी मोहलत दे कि मैं घर वालों से जाकर मुलाकात कर सकूं, अपने अहलो अयाल को अलविदा कह लूं। मलकुल मौत ने कहा, अब इसकी इजाज़त नहीं, अब कभी तू अपने घर वालों को और अपने मालो मता को नहीं देख सकेगा। ये कहकर मलकुल मौत ने उसकी रूह कब्ज़ कर ली और वो सवारी से बेजान लकड़ी की तरह ज़मीन पर गिर पड़ा। नाज़रीन गिरामी, मलकुल मौत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मजलिस में आए और उनके साथियों में से एक को घूरने लगे। जब मजलिस बर्खास्त हुई तो उस शख्स ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन शख्स था जो मुझे इस तरह घूर रहे थे? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये मलकुल मौत थे। ये बात सुनकर वो शख्स बेहद घबरा गया और कहने लगा, शायद वो मेरी रूह कब्ज़ करना चाहते हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, तुम क्या चाहते हो? जवाब दिया कि मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे इससे बचाएं और हवा को हुक्म दें कि वो मुझे उड़ाकर कहीं दूर ले जाए। आपने ऐसा ही किया। थोड़ी देर बाद मलकुल मौत दोबारा मजलिस में हाजिर हुए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम मेरे फलां साहिब को क्यों घूर रहे थे? तो मलकुल मौत ने कहा, मुझे उस शख्स को आपकी मजलिस में देखकर हैरत हो रही थी, क्योंकि खुदा ताला ने मुझे उस शख्स को फलां इलाके में रूह कब्ज़ करने को हुक्म दिया था, मगर वो आपकी मजलिस में था। मगर जब मैं इस इलाके में पहुंचा तो वहां मौजूद था जहां मैंने उसकी रूह कब्ज़ करनी थी। जिंदगी और मौत सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हाथ में है। किसी और को इसकी मौत के बारे में खबर नहीं दी गई सिवाय अल्लाह के नबियों और बाज़ बरगुज़ीदा बंदों को। लेकिन ये एक ऐसी हकीकत है कि जिसका इनकार मुमकिन ही नहीं। हर जी शऊर को, हर जी रूह को मौत का जायका चखना है, अगरचे मौत के बारे में कोई इतनी आगाही नहीं दे सकता। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का मौत के बारे में फरमान है कि जब इंसान में 3 अलामात ज़ाहिर होने लगें तो जान लें कि मौत वाक़ होने वाली है। चंद दिन के अंदर वो शख्स मरने वाला है और उसे मौत आने वाली है। तो मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि जय्यदुल अंबिया हैं, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा है और बड़ी ही खूबसूरती अता की। इतनी खूबसूरती कि मिस्र की शहजादियों ने जब देखा तो उन्होंने भी अपनी उंगलियां ही काट डाली, उन्हें पता तक नहीं चला। और वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हुस्न में इस तरह मगन हो गईं कि उनकी नज़र हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर पड़ी रही और उन्होंने सेब और छुरी पकड़ी हुई थी। सेब की जगह पर वो अपने हाथों को काटती रहीं, उंगलियां काटती रहीं, उन्हें पता तक न चला। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इस कदर खूबसूरत थे
اور حضرت یوسف علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے پوتے تھے، جبکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جو کہ اللہ کے برگزیدہ نبی تھے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی موت کے فرشتے یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام سے گہری دوستی تھی۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام جب حضرت یعقوب علیہ السلام کے علاقے میں کسی کی روح نکالنے جاتے تھے تو یعقوب علیہ السلام کے گھر ضرور آتے اور ان سے ملاقات کرتے، کیونکہ گہری دوستی تھی تو اپنے دوست یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام سے ضرور ملاقات کرتے، کہتے کہ میں فلاں کی جان قبض کرنے جا رہا ہوں، یہ فلاں ابن فلاں کے روح نکالنے جا رہا ہوں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے عرض کی کہ اے میرے دوست، جب تم میری روح نکالنے آؤ گے تو مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مجھے پہلے بتانا۔ موت کے فرشتے نے اپنے دوست حضرت یعقوب علیہ السلام سے وعدہ کر لیا کہ جب بھی آپ کی روح نکالنے آؤں گا تو پہلے آپ کو اس بات سے باخبر کروں گا۔ دونوں دوستوں کے مابین یہ بات طے ہو گئی تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی کے دن گزرتے چلے گئے، چلنے پھرنے کی طاقت ختم ہو گئی، کھانے پینے کی لذت ختم ہو گئی، زبان کا ذائقہ ختم ہوتا گیا، اللہ کے نبی کی کمر ٹیڑھی ہو گئی اور آپ جھک گئے، رزق کا جو دانہ پانی تھا وہ بھی ختم ہو گیا اور موت کا وقت قریب آ گیا۔ اسی دن ملک الموت حضرت یعقوب علیہ السلام کے گھر داخل ہوئے۔ اللہ کے نبی یعقوب علیہ السلام نے جب موت کے فرشتے کو دیکھا تو پوچھا کیسے آنا ہوا، کیا ملاقات کے لیے آئے ہو؟ تو کہا نہیں بلکہ آج تو میں آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا میرے دوست، ہمارے درمیان یہ بات طے ہوئی تھی کہ جب تم میری روح نکالنے آؤ گے تو مجھے پہلے بتاؤ گے، لیکن تم نے مجھے بتایا تک نہیں۔ آپ نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ میں آپ سے پہلے بتاؤں گا، تو آپ کو اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے تھا۔ ملک الموت نے عرض کی اے اللہ کے نبی، آپ کے ساتھ میری گہری دوستی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کیا گیا وعدہ بھول جاؤں اور آپ کو نہ بتاؤں؟ اے اللہ کے نبی، میں نے آپ کو ایک بار نہیں، دو بار نہیں بلکہ کئی بار بتایا کہ میں آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آنے والا ہوں، کئی بار آپ کو مطلع کرنے کے بعد ہی آپ کے پاس آیا ہوں۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام حیران ہو گئے اور پوچھا وہ کیسے؟ عرض کیا اللہ کے نبی، کیا آپ کو یاد ہے کہ آپ کے علاقے میں نے فلاں ابن فلاں کی روح نکالی تھی اور اس بوڑھے انسان کی موت کے بعد اس کی تدفین بھی آپ نے ہی کی؟ یعقوب علیہ السلام نے کہا جی ہاں مجھے یاد ہے۔ تو ملک الموت نے مزید کہا کہ آپ ہی کے علاقے میں نے فلاں ابن فلاں کہ ایک بچے کی روح بھی نکالی تھی، کیا آپ کو اس کے بارے میں بھی یاد ہے؟ فرمایا مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ تب موت کے فرشتے نے کہا اے اللہ کے نبی، میں صرف ان کی روح قبض کرنے کے لیے ہی نہیں آتا تھا بلکہ آپ کو بھی بار بار بتانے آتا تھا کہ آج ان کی باری ہے، آپ بھی تیار ہو جائیں۔ آج اس بوڑھے کی باری ہے، آج اس بچے کی باری ہے، آج اس نوجوان کی باری ہے، تو کل آپ کی بھی باری آنے والی ہے۔ اے اللہ کے نبی، میں آپ کو ایک بار نہیں کئی بار بتا چکا ہوں۔ محترم ناظرین، موت کا فرشتہ جب ہمارے ہمسائے کے گھر آتا ہے تو صرف اس کی موت کا سامان لے کر نہیں آتا بلکہ ہمیں بھی بتانے آتا ہے کہ آج اس کی باری ہے، کل آپ بھی تیار ہو جائیں۔ اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ جب محلے میں موت کا فرشتہ آ جائے اور کسی کی روح نکالنے کے لیے جائے تو اس محلے کے باقی رہنے والے بھی تیار ہو جائیں کہ اگر آج میرا یہ گہرا دوست رشتہ دار مر گیا ہے، کہ آج میرا بھائی چلا گیا، میرا باپ اس دنیا سے چلا گیا، میری ماں چلی گئی، یا کوئی بھی جا سکتا ہے، تو صرف وہی نہیں گیا بلکہ کل اس کے پیچھے میں بھی جانے والا ہوں۔ ناظرین گرامی، زندگی کے لمحات ہم سب زندہ لوگوں کے لیے غنیمت ہیں، اس لیے ان لمحات کو غنیمت جانو اور ضائع مت کرو۔ حضرت سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ زندگی میں جب یہ تین علامات ظاہر ہونے لگیں تو سمجھ لینا کہ موت کا فرشتہ کسی بھی وقت تمہارے دروازے پر دستک دے سکتا ہے، یعنی موت قریب ہے۔ فرمایا نمبر 1 جب تمہارے بال سفید ہو جائیں، نمبر 2 جب تمہارے بدن میں توانائی ختم ہو جائے، نمبر 3 جب کمر جھک جائے یعنی کمر ٹیڑھی ہو جائے، جسم میں طاقت نہ رہے، ہاتھ تو ہیں لیکن چھونے کی طاقت نہیں، پیر تو ہیں لیکن چلنے کی ہمت نہیں، کھانے پینے کا سامان تو ہے لیکن کھانوں میں وہ لذت نہیں،
लेकिन बुढ़ापे का इलाज नहीं। बहन, भाई, बेटा, रिश्तेदार तो हैं, लेकिन खड़ा होने और चलने फिरने का सहारा नहीं। जब ये अलामात ज़ाहिर होने लगे तो समझ लें कि मौत करीब है। इससे पहले कि मौत के हाथ हमें अपने शिकंजे में ले लें, हमारी रूह हमारे जिस्म को छोड़कर खालिक हकीकी की जानिब रवां दवा हो जाए, हमें चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी कर लें। अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी मौत की सख्ती आसान फरमाए, आलम बरज़ख की सख्ती आसान फरमाए, क़यामत के दिन की होलनाकी आसान फरमाए और हमें उन लोगों में शामिल फरमाए जिन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हो। आमीन। नाज़रीन, मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।